बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। आगाज़ लाहौर से करते हैं। अलीम खान के पास रावी के अतराफ में 300 एकड़ नहीं बल्कि 3000 एकड़ ज़मीन है। ये पीटीआई के जो सोशल मीडिया वॉरियर्स हैं उन्होंने खुद अलीम खान के मुंह से ये इकबाल जुर्म कैसे करवा लिया है, और ये अपने आप को जो शातिर आज़म समझता था वो खुद ही अपने जाल में कैसे फंस गया है। ये एक्सक्लूसिव स्टोरी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। यानी उलझा है पाँव यार का जुल्फे दराज में, लो अपने दाम में आप सयाद आ गया, ये वाला मामला बन गया है। और इसके साथ साथ हम ये राज भी आज खोलेंगे कि अलीम खान ने जज्बात में आकर ये क्लिप रिकॉर्ड तो करवा दिया है, लेकिन मुल्क में तब्दील होते ही, जो हुकूमत के तब्दील होते ही, ये बड़ा बोल अब उनकी लुटिया किस तरह डबो देगा। ये सनसनीखेज एंगल भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लाहौर के साथ वाक़े नाज़रीन, जो असल दरियाए रावी की चौड़ाई और लंबाई कितनी थी और कितने इलाके पर पाकिस्तान की सियासत व मईशत पर मुसल्लत लैंड माफिया ने कब्जे करके अरबों खरबों रुपए की लूट मार की है, ये एक्सक्लूसिव रिसर्च रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में शामिल होगी। दूसरी तरफ आलमी सियासत और हमारे खित्ते में एक और बड़ा धमाका होने जा रहा है। अमेरिका और इसराइल ने अपने दोस्त ममालिक को ये खुफिया इत्तला दे दी है कि वो सितंबर अक्टूबर में ईरान पर वैसा ही बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है जिस तरह का हमला इसने अफगानिस्तान और इराक पर किया था। ये क़यामत खेज मुहिम जोई हमारे खित्ते पर क्या आफतें ढाने जा रही है आज, और जो इसकी वजह से तेल कितना महंगा हो जाएगा और पाकिस्तान की मईशत जो सैलाब से पहले ही बर्बाद हो रही है, इस नई मुसीबत के नतीजे में किस तबाहाली से दो चार हो जाएगी, ये रिसर्च रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। और इस दौरान नाज़रीन हम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसफ अली जरदारी की इस बेबसी की अक्कासी भी करेंगे कि लंदन प्लान के तहत हुकूमत कबूल करके उन्होंने अमेरिका, बरतानिया और भारत की जिस तरह गुलामी इख्तियार कर ली है, इसकी वजह से उन्हें किस तरह आलम इस्लाम के खिलाफ इसराइली व अमरीकी जारहियत पर खामोशी इख्तियार करनी पड़ रही है। और अगर ईरान पर अमरीकी व इसराइली बड़ा हमला होता है जैसा कि उसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं, तो पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान किस बड़े बहरान से दो चार हो जाएंगे, ये तफसील भी आज हम पेश खिदमत करेंगे। दूसरी तरफ मरी इजलास के हवाले से लाहौर की बुजुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने एक खौफनाक इशारा किया है और फरमाया है कि इस इजलास में जो लर्जा खेज प्लानिंगें हुई हैं, खुफिया गुफ्तगू हुई है, उसके हवाले से जो रूहानी शख्सियात हैं उन्हें जो रूहानी इशारे मिल रहे हैं वो बड़े ही ख़तरनाक हैं। और अडयाला जेल में इमरान की जान को दरपेश खतरात इंतहाई संगीन हो गए हैं, इस हवाले से बाबा जी ने CIA की तरफ इशारा किया है। नाज़रीन, ये सारा मामला क्या है, वीडियो के आखिर में ये रूहानी राज भी हम फाश करेंगे। तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले नाजरीन को, दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर कर लें, क्योंकि ये जो मिशन हम लेकर चल रहे हैं हर चीज़ से बर वक्त आगाह करने का कौम को और अपने कारकुनों को, PTI के कारकुनों को और इमरान खान की टीम को,
इसलिए जो हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस जो हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए या हमारी टाइम लाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो आपने उसे शेयर ज़रूर करना है, उसे लाइक भी करना है, उस पर कमेंट्स भी करने हैं और अपने दोस्तों के साथ ख़ास तौर पर जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं अपने और जो फेसबुक ग्रुप्स हैं उन पर ज़रूर शेयर करें ताकि चिराग से चिराग जलता रहे और ये जो पैगाम है हमारा पूरे मुल्क के अवाम में फैलता रहे, क्योंकि ये इमरान खान का मिशन है, 25 करोड़ आवाम का मिशन है कि सही और दुरुस्त जो सूरत हाल है उससे बाखबर रखा जाए और जो ख़तरात दरपेश है पाकिस्तान को, आलम इस्लाम को, इमरान खान को, PTI को और पाकिस्तान के अवाम को, उनसे भी आगाह रखा जाए। तमाम मकातब फ़िक्र को, हर सियासी जमात के कारकुनों को सोशल मीडिया के ज़रिए, क्योंकि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो बिकाऊ है, वो बिका हुआ है, वो जो असल सूरत हाल है उससे किसी को आगाह नहीं कर रहा। नाज़रीन, पंजाब और सिंध में तबाही फैलाने वाले मौजूदा सैलाबी रेले ने इमरान खान के जो दो गद्दार हैं अलीम खान और जहांगीर तरीन, दोनों की सियासत और मईशत तबाह कर दी है। जहांगीर तरीन आने वाले दिनों में किस तरह सोशल मीडिया पर बदनाम हो रहा होगा, इसकी तफसील हम अगली वीडियो में बयान करेंगे। आज की वीडियो में अलीम खान की जो दिलचस्प कहानी है वो सुन लें। PTI के सोशल मीडिया वॉरियर्स ने इमरान खान का एक चंद सेकंड का क्लिप वायरल कर दिया जिसमें वो इंकशाफ कर रहे हैं कि अलीम खान दरियाई रावी के बेड के 300 एकड़ ज़मीन को हुकूमत से रेगुलराइज करवाना चाहता था। और ये क्लिप नाज़रीन वायरल होने के बाद अलीम खान गुस्से से पागल हो गया और दूसरी तरफ उसकी हाउसिंग सोसाइटी पार्क व्यू के जो 4 ब्लॉक हैं वो दरियाए रावी ने वापस ले लिए थे और इस वक्त भी वहाँ पर 4-4, 5-5 फुट पानी खड़ा है। नाज़रीन, ओवरसीज ब्लॉक, डायमंड ब्लॉक, प्लाटीनियम ब्लॉक, ऐसे ऐसे पुरकशिश नाम उसने जो दरिया के कच्चा एरिया की ज़मीन पर कब्जा किया था उन इलाकों में बनाए गए ब्लॉक्स के ये नाम रख दिए। और दरिया के बेड की जो ज़मीन अलीम खान ने खुद कोड़ियों के मोल खरीदी, उसे 8-8, 10-10 लाख रुपए मरला के हिसाब से फिर बेचा और अरबों रुपए बनाए। दिलचस्प बात यह है कि अलीम खान था तो तहरीक इंसाफ में PTI में शामिल हुआ था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर इसकी हाउसिंग सोसाइटी के जो मुख्तलिफ ब्लॉक्स थे उनके लिए जो ज़मीन वो ख़रीदता था या एक्वायर करवाता था वो सैकड़ों हज़ारों एकड़ जो हैं उनको जो ख़रीदारी के लिए और उनके कमर्शियल बुनियादों पर बेचने के लिए ग्रीन से ग्रे करना, यानी बेचने के काबिल बनाना और अपने टाउन में शामिल करना हाउसिंग सोसाइटी में, उसके लिए जो NOC थे वो ज़्यादातर नून लीग और काफ लीग की साबिक और मौजूदा हुकूमतों ने दिए हैं। यानी बंदा बज़ाहिर PTI का था पिछले 10-15 साल तक, लेकिन उसको ओबलाइज कौन कर रहा था? उसको ओबलाइज काफ लीग कर रही थी, उसको ओबलाइज नून लीग कर रही थी। तो इससे साफ जाहिर होता है कि जब वो इमरान खान की टीम में शामिल था उस वक्त भी अंदर से वो नून लीग के साथ मिला हुआ था और असल मीर जाफ़र और असल मीर सादक अलीम खान और जहांगीर तरीन हैं। तो नाजरीन, अब वो ये दावा कर रहा है जज्बात में आकर कि इसके पास 300 एकड़ नहीं 3000 एकड़ ज़मीन है, लेकिन इसका ये दावा अपने इंतखाबी गोशवारों में लिखे गए असासों से मुताबिकत नहीं रखता, ऐसा कहना है ज़राए का। इसलिए ज़राए का दावा है कि मौजूदा फार्म 47 हुकूमत या रजीम के ख़ात्मे पर अलीम खान को अपने इस बयान को, इस वायरल क्लिप को
پھر ہضم کرنا اسی طرح مشکل ہو جائے گا جس طرح حسین نواز شریف نے دعویٰ کیا تھا کہ جناب میرے جو دادا حضور تھے وہ ارب خرب پتی تھے، اور جو شہباز شریف ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب میرے جو والد صاحب تھے وہ بڑے غریب آدمی تھے۔ تو جس طرح وہ دو باتیں آپس میں میچ نہیں کر رہی تھی، اسی طرح علیم خان کے انتخابی گوشوارے اور یہ 3000 ایکڑ والا ان کا جو بیان ہے یہ بھی آپس میں اب میچ نہیں کرے گا، اور اس سے ایک نیا پینڈورا باکس کھلنے جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ انتہائی لرزہ خیز کہانی ہے کہ سرکاری اثر و رسوخ سے مختلف علیم خانوں نے کس طرح دریائے راوی پر قبضے کیے۔ اس کی کہانی بھی انتہائی لرزہ خیز ہے۔ جس طرح علیم خان کو فارم 47 رجیم کے خاتمے پر اپنے اس بیان کو ہضم کرنا مشکل ہو جائے گا، اسی طرح یہ جو تمام قبضہ گروپ مافیاز اور لینڈ مافیاز ہیں انہیں اس سیلاب کے بعد اپنے جو ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں ان کو ہضم کرنا یا ان کو ثابت کرنا کہ یہ صاف ستھری زمین ہے بڑا مشکل ہونے جا رہا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، کیونکہ یہ معاملہ اب سپریم کورٹ میں جائے گا، کیونکہ سپریم کورٹ اس سے پہلے اس حوالے سے ایک فیصلہ دے چکی ہے۔ وہ فیصلہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ناظرین، دریائے راوی کی جو لمبائی ہے لاہور کے مضافات میں وہ کم و بیش 45 سے 50 کلومیٹر ہے، اور چوڑائی جو ہے وہ مختلف مقامات پر 8 کلومیٹر ہے اور کہیں 11 کلومیٹر ہے۔ اس دریائی زمین کو کسی بھی قسم کی تعمیرات کے لیے استعمال کرنے پر پابندی ہے۔ یہ پابندی صرف دریائے راوی کے لیے نہیں ہے، پاکستان کے تمام دریاؤں کے اس طریقے سے استعمال پر پابندی ہے کہ آپ ان کی ہیئت چینج کر دیں، اسے گرین سے گرے کر دیں۔ اسی لیے عمران خان نے یہ جو 300 ایکڑ اس کے دور میں علیم خان گرے کروانا چاہ رہا تھا اس کو NOC دینے سے انکار کر دیا تھا۔ تو یہ بہت ٹیکنیکل ایشو ہے، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ یہ معاملہ اب بہت آگے ہی آگے بڑھتا جائے گا اور وہ اپنے جال میں خود ہی پھنس چکا ہے۔ اور لیکن لینڈ مافیاز نے نون لیگ اور قاف لیگ کی جو مختلف حکومتیں تھیں ان کی ملی بھگت سے بڑے پیمانے پر جگہ جگہ NOC حاصل کیے، اور دریائے راوی کا 80 سے 90% جو رقبہ ہے وہ بیچ کھایا۔ اور اس وقت دریائے راوی کی جو چوڑائی ہے جو کسی زمانے میں کہیں 8 کلومیٹر اور کہیں 11 کلومیٹر تھی، وہ اس وقت کم ہو کر کہیں 1 کلومیٹر اور کہیں 1.5 کلومیٹر رہ گئی ہے۔ باقی 9 کلومیٹر 8 کلومیٹر یہی لینڈ مافیا کھا گیا ہے، اس نے بیچ کر کھا لی ہے۔ یہ اتنا بڑا اسکینڈل ہے ناظرین، اگر اس ملک میں کبھی سپریم کورٹ آزاد ہوئی تو یہ سارے لینڈ مافیاز وہاں کٹہرے میں کھڑے ہوں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ دریا اتنا ناظرین تنگ ہو گیا تو پھر جو سیرابی ریلا تھا اس کو گزرنے کے لیے جگہ نہیں ملی، اور پھر اپنی ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو بچانے کے لیے علیم خان نے کیا واردات ڈالی کہ شاہ درہ کی طرف اور شرک پور شریف کی طرف جو دریا کا بند تھا وہ توڑوا دیا، اور اپنی طرف جو ان کا دریا کا بند تھا اس کی پارک ویو سوسائٹی کی طرف اس کو مضبوط کروانا شروع کر دیا۔ پانی کا چونکہ یہ تو اصل دریا تو پارک ویو سوسائٹی تھی، تو دریا جو سیلابی ریلا تھا اس کا رخ اسی ایریا کی طرف ہو گیا، اور وہاں دوسری طرف بھی وہ ڈبو دیا۔ حالانکہ اگر وہ بند نہ توڑا جاتا تو وہ سائڈ شرک پور شریف والی اور شاہ درہ کے مضافت والی ساری جو زمینیں ہیں وہ بچ جاتی، لیکن ان کو بھی غریب عوام کو، ان کے درجنوں بستیوں کو اور ان کے ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلوں کو بھی ڈبویا انہوں نے، اور ان کا اپنا بند بھی آدھی رات کو 12 بجے ٹوٹ گیا، اور جو ساری ہاؤسنگ سکیمیں ہیں ان میں پانی بھر گیا۔ یہ ناظرین اس کے باوجود علیم خان اور دوسرے لینڈ مافیاز کی جو ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں ان کو جب نہ بچایا جا سکا تو اب یہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والے بیانات جاری کیے جا رہے ہیں، اور حفاظتی بند میں شگاف پڑنے پر کئی بلاک زیر آب آ چکے ہیں۔ اب ڈوبے ہوئے لوگ بھلے وہ شرک پور شریف اور شاہ درہ کی طرف ڈوبے ہیں یا ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں ڈوبے ہیں،
وہ اپنا جو غصہ ہے وہ اگلے عام انتخابات میں اس ظلم کا بدلہ لیں گے اور ان کے خلاف ووٹ دیں گے، نون لیگ کے بھی خلاف اور علیم خان کے بھی خلاف، یہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ ناظرین، دوسری طرف جو عالمی کشیدگی ہے وہ خوفناک حد تک بڑھ گئی ہے۔ اسرائیل پر اسرائیلی میزائل حملے میں یمن کے وزیر اعظم اور وزیر دفاع سمیت 11 وزراء جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ بھارت کے چین کے ساتھ دوستی بڑھانے پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ستمبر میں ہونے والا اپنا دورہ بھارت منسوخ کر دیا ہے، اور جس کے بعد بھارتی حکومت جو ہے وہ کوارڈ سربراہی اجلاس منسوخ کرنے پر غور کر رہی ہے۔ کوارڈ ناظرین آپ جانتے ہی ہیں کہ امریکہ، بھارت، آسٹریلیا اور جاپان یعنی 4 ملکوں پر مشتمل ایک بلاک تھا، جس کا مقصد تھا کہ وہ چین کا گھیراؤ کرنا اور چین کو اپنے ایریا میں محدود کرنا۔ لیکن اب جو بھارت نے کلا بازی کھائی ہے اور چین کی طرف رجوع کر لیا ہے تو امریکی حکومت سٹ پٹا رہی ہے، اور صدر ٹرمپ نے نہ صرف بھارت جانے سے انکار کر دیا ہے بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب کوارڈ کا جو پلیٹ فارم ہے وہ بھی غیر مؤثر ہو کر رہ گیا ہے۔ ناظرین، عالمی کشیدگی کی ایک بڑی وجہ یہ اطلاعات بھی ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل ستمبر اکتوبر میں ایران پر بہت بڑے پیمانے پر حملے کی تیاری کر رہے ہیں، اور اس دوران ایران میں واٹر سپلائی، بجلی سپلائی، گیس سپلائی اور تیل تنصیبات کو نشانہ بنایا جائے گا تاکہ عوام میں بے چینی پھیلے اور ایران میں رجیم چینج کے لیے بڑی عوامی بغاوت کروائی جا سکے۔ اس حوالے سے ناظرین ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پاکستان کے لیے بھی سخت آزمائش ہوگی، کیونکہ موجودہ حکومت نے امریکی عشیرباد کے ذریعے جو راستہ اپنے لیے منتخب کیا ہے وہ ٹرمپ کی غلامی کا راستہ ہے۔ ناظرین، لاہور کی جو بزرگ روحانی شخصیت ہیں حضرت بابا جی داتا دربار والے، ان کا کہنا ہے کہ خطے پر اپنی اجارہ داری مسلط کرنے کے لیے امریکہ، بھارت اور اسرائیل اڈیالہ جیل میں قید عمران خان پر جان لیوا حملہ کروا سکتے ہیں۔ بہت بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ لاہور کی بزرگ روحانی شخصیت حضرت بابا جی داتا دربار والوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ روحانی اشارے جو اللہ والوں کو مل رہے ہیں ان میں یہ کہا گیا ہے کہ مری اجلاس میں بھی عمران خان کے حوالے سے انتہائی نازک گفتگو کی گئی ہے، اور CIA جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے بہت برے نظریات رکھتی ہے اور بہت برے عزائم رکھتی ہے، ایسا کہنا ہے اللہ والوں کا۔ ناظرین، امریکہ، بھارت اور اسرائیل عمران خان کے حوالے سے کیا عزائم رکھتے ہیں، اب اس طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ذرا تھوڑا سا آپ ایک جائزہ لے لیں کہ اسرائیل سے قبل کیا کر چکا ہے۔ وہ بڑی کامیابی سے حماس اور حزب اللہ کی قیادت کو ختم کر چکا ہے، حملے کر کر کے ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے، اور ایران کے فوجی سربراہوں اور صدر سمیت اہم وزراء کو بھی مختلف ٹارگٹڈ آپریشنوں میں وہ موت کے گھاٹ اتار چکا ہے، اور 2 روز قبل ہی اس نے یمن کے وزیر اعظم اور وزیر دفاع سمیت 11-12 وزراء کو میزائل مار کر قتل کر دیا ہے۔ امریکہ، اسرائیل اور بھارت اپنے عزائم کے لیے خطرہ سمجھے جانے والی ہر سرکردہ شخصیت کو ٹارگٹ کر کے شہید کر رہے ہیں، اور اس ہٹ لسٹ میں ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے نام بھی شامل ہیں۔ یہ دعویٰ بھی اپنے روحانی ذرائع کے حوالے سے حضرت بابا جی داتا دربار والوں نے کیا ہے، اور کہا ہے کہ عمران خان کو تا حیات قید میں رکھنے کے حوالے سے مری اجلاس میں جو گفتگو ہوئی ہے اس کے بارے میں بھی روحانی اشارے انتہائی تشویشناک ہیں۔ انہوں نے عمران خان کے چاہنے والوں سے کہا ہے کہ وہ کپتان کے لیے
ज़्यादा से ज़्यादा आयत करीमा का विर्द करें, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और उनकी जान की सलामती के लिए हस्बे तौफीक जानवरों के सदकात दें, क्योंकि ऐसा अजीम लीडर बड़ी देर के बाद आता है कि जिस तरह से शायर ने कहा है कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। तो नाज़रीन कराम, ये कहा जा रहा है कि इसराइली हिट लिस्ट में अर्दोगान और इमरान खान भी शामिल हैं, और आने वाले चंद माह के दौरान दोनों पर खौफनाक किस्म के कातिलाना हमले हो सकते हैं। अल्लाह ताला दोनों की हिफाजत फरमाए, आमीन। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।